बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसीना और आप सबको वेलकम करती हूं एक बार फिर आपके अपने चैनल पे ओवरसीज़ पाकिस्तानी पॉइंट ऑफ व्यू। दोस्तों, एक नई व्लॉग के साथ आज का व्लॉग मैं शुरू करने वाली हूं और अल्लाह करे आप सब खैरियत से हो। अल्लाह ताला से दुआ है आप सबके अपने ज़मान में रखें। मैं अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आज का जो व्लॉग है वो है मेरा एक 3 दिन का ट्रिप है कनाडा की तरफ, और कनाडा के शहर टोरंटो में जा रही हूँ अपनी बेटी के साथ, और वो ड्राइव कर रही है। तो मैंने सोचा कि ये जो ट्रिप है आपके साथ शेयर करूँ कि कहाँ कहाँ जा रही हूँ और मैं क्या करने वाली हूँ। ये एक नॉर्मल सा ट्रिप है। आगे भी मैं जा चुकी हूँ कनाडा, लेकिन पहले जब जाती थी तो मैंने कभी वीडियो नहीं बनाया, तो आज सोचा आपके साथ शेयर करूँ। और ये मेरी बेटी है, इसका नाम सफ़ा है। हाय सफ़ा, हाउ आर यू? ओके, सो ये मेरी बेटी है, जो एक ही बेटी है मेरा। पिछले व्लॉग में मैंने बताया था कि 2 बेटे और 1 बेटी है। सो सफ़ा जो है शी इज़ अकाउंटिंग मैनेजर बहुत एक बड़ा कंपनी में, जो स्पेन की कंपनी है, उसमें ये अकाउंटिंग मैनेजर है। और आज उसके साथ जा रही हूँ ड्राइव करके न्यू जर्सी से टोरंटो के जो फासले हैं, जो डिस्टेंस है ना, वो है ऑलमोस्ट मेरे ख्याल में 8 आवर्स। अभी थोड़ा लेट हो चुकी, हमने सुबह जाना था, लेकिन लेट हो चुकी। तो अभी न्यू जर्सी में 2 बजे हैं और मेरे ख्याल में पाकिस्तान में पता नहीं कितने बजे, मुझे नहीं पता। सो दोस्तों, ये जो व्लॉग है बहुत मज़ा आएगा। ये अचानक बना ये प्रोग्राम कि चलते हैं, कि काफ़ी दिन हो गए हम कहीं बाहर नहीं गए थे। बाकी जो सियासी बातें हैं, आज का दिन वही है कि जो हम कहते हैं ना, तारीख़ी दिन के स्विट्ज़रलैंड में जो बड़े बड़े ताकतें हैं दुनिया में, वो जमा हो चुके हैं। और आपने शायद न्यूज़ में देखा होगा, जिसमें पाकिस्तान होस्ट कर रहा है ये जो मुज़ाकरात है, जिसमें आगे ये साइन तो हो चुका है, लेकिन इसमें मुज़ाकरात का जो होने वाला था पिछले दिनों डिले भी हो गया था। आज होगा, कल होगा, आज होगा, कल होगा। तो फाइनली आज का जो वो डायलॉग है, जो मुज़ाकरात है, वो शुरू हो चुका है। और उसमें पाकिस्तान की तरफ से जो मेज़बानी कर रहा है, उसमें चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हासिम मुनीर साहब, और पाकिस्तान का जो प्राइम मिनिस्टर है शहबाज शरीफ, और ईरानी वफ़द में ईरानी वज़ीर ख़ारिजा और ईरानी स्पीकर, और कतर के प्राइम मिनिस्टर, और अमेरिका का जो वाइस प्रेसिडेंट है JD Vance, वो शिरकत कर रहे हैं। हमने सारे देखा टीवी में, सुबह से चल रहा है पूरे दुनिया में, जो बड़े बड़े चैनल्स है, एक्चुअली छोटे छोटे चैनल्स में भी और बड़े बड़े चैनल्स में, ये जो सारे मुज़ाकरात हो रहा था, जिस तरह का मुफ़ाहमत हो रही है इस मुज़ाकरात में, और मुसाफ़हत हो रहा था JD Vance पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर के साथ, और जो हमारे जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है हासिम मुनीर साहब के साथ। ये बहुत ही एक क्या कहते हैं इसको, कि इतनी खुशी की बात है कि पाकिस्तान का जो, जैसे हमेशा मैं कहती हूँ कि पाकिस्तान का जो वक़ार है, जो इज़्ज़त है, वो दुनिया में तो ऑलरेडी बड़ा हो चुका है, लेकिन इसमें ज़्यादातर पाकिस्तान का नाम हर चैनल में आ रहा है कि पाकिस्तान ने बड़ा अच्छा सा एक खारिजा पॉलिसी अपनाया, और जो सालसी का किरदार पाकिस्तान अदा कर रहा है और किया है, वो तो उसमें कोई शक नहीं है कि दुनिया उसको मान रही है। और बीच में जो हमारे जो दुश्मन है पाकिस्तान का, खुसूसन इंडिया जो है ना, वो हमेशा जब से ये मुज़ाकरात का जो आया था कि पाकिस्तान इसमें होस्ट कर रहा है, कुछ ना कुछ अपनी न्यूज़ में वो बता रहे थे कि शायद यूँ नहीं हो सकता, और पाकिस्तान इसमें नाकाम हो चुका है। लेकिन जिस तरह मैंने पहले कहा था कि पाकिस्तान शुरू के दिन से, जब से ईरान और अमेरिका और इसराइल का जो ये जो जंग हुआ था, जो एक नामनहाद जंग अमेरिका ने बग़ैर कोई वजह से कि ईरान के ऊपर मुसल्लत किया, तो पाकिस्तान पहले दिन से इसी कोशिश में था कि हमने मुज़ाकरात कराना है। पाकिस्तान ने इस जंग में हिस्सा नहीं लिया, और पाकिस्तान ने बहुत अच्छा अपनी जो हिकमत हमली है उसने शुरू किया ना। पाकिस्तान को एक तरफ से कोई ऐसा बयान आया कि हम क्या करेंगे, पाकिस्तान ने ईरान को भी संभाला, पाकिस्तान ने अमेरिका को भी संभाला, पाकिस्तान ने कतर, UAE और सऊदी अरब के साथ भी काफ़ी मुज़ाकरात किया। तो पाकिस्तान का जो खारिजी पॉलिसी है, उसमें कोई शक नहीं कि मेरे ख्याल में अभी सबसे बड़ा एक न्यूज़ बन चुका है पूरी दुनिया में। तो अभी देखते हैं ये जो मुज़ाकरात है इतनी आसान नहीं है, एक दिन में मुझे नहीं लगता कि ये मुज़ाकरात सारा इम्प्लीमेंट हो जाएगा। इसमें बहुत ज़्यादा
پروسیجر ابھی باقی ہے. اس میں جو ایجنڈا ہے میرے خیال میں 14 ایجنڈا اس میں شامل ہے, جس میں پتہ نہیں اب کیا ہوگا. لیکن صبح میں ٹویٹ دیکھ رہی تھی کہ جب یہ سارے بڑے بڑے لیڈرز اکٹھے ہو گئے تھے اور جو امریکہ کا جو وائس پریزیڈنٹ ہے اس نے کافی اپریشیٹ کیا. عاصم منیر صاحب کا نام ایک بار پھر لیا, شہباز شریف صاحب کا بھی نام لیا اور بڑا اپریشیٹ کیا انہوں نے کہ پاکستان میں بڑا اچھا سا کردار ادا کر رہے ہیں. تو اس کے بعد پھر بند کمرے میں سب چلے گئے. اور ہاں ایک اور چیز, محسن نقوی صاحب نے تو بڑا ہی میرے خیال میں انہوں نے ساتھ ساتھ چلے. 2 دن پہلے وہ ایران چلے گئے تھے, پر ان کو منانے کے لیے آج بھی انہوں نے بڑا کردار ادا کیا. تو میں آج ایک بات سوچ رہی تھی کہ یہ جو ڈیلیگیشن گیا ہوا ہے نا, اس میں کتنی ایک اسٹرانگ پوزیشن ہے اس میں پاکستان کے لیے. اور میں یہ سوچ رہی تھی کہ اگر عمران خان کو حکومت ہوتا تو کون جاتا؟ عمران خان جاتا یا وہ فواد چودھری جس کی شکل دیکھو, یا وہ شہباز گل, ان کی شکلیں دیکھے کہ ایسا نہیں لگتا جی کہ پاکستان کے ڈیلیگیشن کی طرف سے کوئی بڑا نام ہوگا کہ لوگ ان کو جانتے ہوں گے. آپ کو پتہ چل چکا ہوگا کہ میں مطلب یہ ہے نا کہ ان کی شکلیں بنتا نہیں کہ حکومتی اراکین ہوگا پاکستان کی طرف سے جو وہ اس میں مذاکرات میں چلے گئے ہوں گے. خیر یہ تو بات ہے نا اللہ تعالیٰ کے یہی حکم ہے کہ عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو جو پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے عزت دیا اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور ہمارے جو چیف آف آرمی اسٹاف ہے عاصم منیر صاحب, اس کا تو مجھے لگتا ہے کہ سارا جو کریڈٹ ہے نا زیادہ تر ان کو دینا چاہیے کیونکہ انہوں نے سارا کچھ سنبھالا. اور میں ایک چیز میں نے یہ بھی نوٹ کیا کہ یہ جو پاکستان میں جو ہمارے پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتا ہے نا, اس میں دنیا میں اتنے وہ اپریشیٹ نہیں کرتے. صرف ہمارے فوجی جو ادارے ہوتے ہیں ان کو زیادہ تر وہ پیج میں لے کر آتے ہیں, کیونکہ پاکستان کا پتہ ہے نا کہ جو ہمارے جو پولیٹیکل مسائل ہوتے ہیں اتنے اسٹرانگ نہیں ہوتا. تو ابھی ہم نکل چکے ہیں نیو جرسی سے اور ابھی نیو جرسی میں ہیں. سو راستے سے ابھی آج سنڈے بھی ہے, رش بھی بہت ہوتا ہے, موسم بہت گرم ہے اور دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. صفا میری بیٹی ہمیں کہاں تک پہنچا دیتی ہے کیونکہ صفا ماشاءاللہ ڈرائیونگ میں بہت اچھی ہے بہت زیادہ. سو اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ وہ صحت سلامتی دی. آپ بھی صفا کو دیکھ لیں. آپ صفا ابھی آپ کچھ کہنا ہے میرے ویوز کے؟ اچھا ایک دفعہ میں نے صفا سے پوچھا تھا کافی عرصے سے, بلکہ میں نے نہیں پوچھا تھا, آپ کو یاد ہے کہ میں نے ایک ولاگ کیا تھا جو ہمارے قانونی ٹی وی ہے, ملک صاحب, ملک اب نام ان کو بھول گئی میں, ان کے ساتھ ہم نے ایک ولاگ کیا تھا. ایک ریسٹورینٹ پہ گئے تھے تو انہوں نے پوچھا صفا کو کہ آپ کا پسندیدہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہے پاکستان میں کون؟ صفا نے کہا کہ کوئی بھی نہیں, عمران خان بھی مجھے نہیں پسند, میں کسی کی طرفدار ہوں, میں نیوٹرل ہوں. لیکن اس صفا کی جو ماں ہے نا وہ تو بالکل ہی کیا کہتے ہیں اس کو مسلم لیگی ہے. تو دوستو ابھی تک یہ سفر جاری ساری ہے. جب میں پہنچوں گی تو اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. ابھی کے لیے اتنا ہی کافی ہے. آپ سب کو اللہ کے سپورٹ کرتی ہوں اور میرے چینل کو آپ سبسکرائب بھی کریں, شیئر بھی کریں اور لائکس بھی کریں. اور کامنٹ باکس میں آپ کو بتانا ہوگا کہ جو میں بات کرتی ہوں اگر کبھی ایسا کوئی غلطی ہو جاتا ہے تو آپ معاف کیجیے گا, کیونکہ 2 سال کے بعد دوبارہ میں کیمرے کے سامنے آ چکی ہوں اور تھوڑا سا نروس بھی ہو رہی ہوں. آج کے لیے اتنی ہی. اللہ آپ سب کو اپنے زمان میں رکھے اور باقی کا جو ٹرپ ہے آپ سب ان شاء اللہ تعالیٰ سون شیئر کروں گی. اللہ حافظ. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. یہ عاصم منیر صاحب کا یہی ایک نعرہ ہے جو ہمیشہ میں یاد رکھتی ہوں. اللہ حافظ.